रहे खबरों से बाखबर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी सारा। प्रोग्राम अब क्या होगा के साथ हमारे आज स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और अल वफा न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर साकिब सदीकी। चलिए उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अल वफा न्यूज़। वालेकुम अस्सलाम सारस, कैसी हैं आप? जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, आज आपने हमारे ही स्टूडियो में हमें बुलवाया। अच्छा, मेरे सवाल से ये है कि वैसे तो पूरे मुल्क में अफरा तफरी सी है, लेकिन जो शहर कायद है उसका सिस्टम दिन ब दिन बदतर होता चला जा रहा है, तो इसका जिम्मेदार कौन है? ये सारस, मैं आपको बताऊं कि सिस्टम जो है दिन ब दिन जो बदतर हो रहा है, वो आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूं। मुल्क की मईशत को जो चलाता है वो है कराची, जिसे शहर कायद कहा जाता है, कायद के नाम से मंसूब किया जाता है। और कायद के शहर के साथ ही जो है नाइंसाफ़ियाँ और दीगर मसाइल खड़े कर दिए गए। इसकी बेसिक वजूहात जो हैं, जो पॉलिटिकल पार्टियां हो गई, बिजनेसमैन कम्युनिटी हो गई, और जो महकमे हैं और जो मुताल्लिका इदारे हैं, इन वो सब मिलके इसके ज़िम्मेदार हैं। क्योंकि कोई भी सिस्टम जब ख़राब होता है, उसकी निशानदही अगर नहीं की जाती है मुताल्लिका महकमे को या मुताल्लिका वजारत को, तो ये जो मसाइल हैं ये दिन ब दिन बढ़ते चले आते हैं। अब आप देख लें, कराची की जो मईशत है उसका पहिया जब चलता है तो पूरा मुल्क चलता है। क्योंकि कराची शहर के अंदर बिजली की लोड शेडिंग देख लें, कहीं पे 5 घंटे, कहीं पे 8 घंटे, कुछ इलाके तो ऐसे हैं वहाँ पे हर 1 घंटे के बाद जो है 2 घंटे के लिए बिजली चली जाती है। ये मुल्क के जो सिस्टम चलाने वाले इदारे हैं, जो हुक्मरान हमारे पे नाजिल किए गए हैं, जो नहीं देखभाल कर पा रहे हैं शहर कायद के शहर को नहीं चला पा रहे हैं, वो फेल हो चुके हैं। और आप इसी तरीके से चले आएँ, शहर के जो बेसिक मसाइल हैं, सड़कों पे चले आएँ, कोई सड़क ऐसी नहीं है जो टूट फूट का शिकार ना हो, कोई सीवरेज की लाइन ऐसी ना हो जो लीकेज ना हो, टूटी हुई ना हो। सीवरेज का पानी सड़कों पर आ जाता है, महीनों हफ्तों खड़ा रहता है, महकमे आके वहाँ पे सफाई नहीं करते हैं, जिसकी वजह से हादसा भी होते हैं। सड़कें टूटी हुई हैं, वही सीवरेज का पानी गलियों में चला जाता है। जब गलियों में जाता है, गलियों में जाने के बाद वो घरों में जाता है। लोगों का घरों में रहना भी मुश्किल हो चुका है। कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पे घरों के अंदर 1.5 2 फीट पानी खड़ा हो जाता है। हाँ, कुछ इवेंट्स ऐसे आते हैं कराची में तो शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया जाता है। शहर को ऐसा सजाया जाता है कि लगता है कि वाकई ये कराची रोशनियों का शहर जो कहलाता था वाकई में है। मगर उस इवेंट के ख़त्म हो जाने के बाद वापस वही अबतर सूरत हाल हो जाती है। वजह क्या है? सिर्फ गवर्नमेंट जो है वो दिखावा करती है। मुख्तलिफ ममालिक से जो लोग आते हैं यहाँ पे, जिससे आप देख लें हमारा PSL जो होता है और दीगर हमारे जो कौमी इवेंट्स होते हैं, उसके अंदर इस तरीके से सजाया जाता है शहर को। मगर ताहल शहर के साथ नाइंसाफ़ियाँ बढ़ती जा रही हैं। कोई पुरसाने हाल नहीं है, कानून सबके लिए एक बराबर नहीं है। अमीर के लिए अलग कानून है, गरीब के लिए अलग। इसका हल भी यही है कि कानून को मतलब के एक होना चाहिए। जी बिल्कुल, कानून जो है सबके लिए बराबर। अच्छा, दूसरी बात ये कि खान साहब रिविजन लेके आए थे कि कर्ज नहीं लूँगा और किसी पार्टी को कोई लीडर शामिल नहीं करूँगा और 3 महीनों के अंदर मुल्क का नक्शा बदल दूँगा। और जो उन्होंने परवेज़ इलाही, शेख रशीद और MKM के बारे में जो कुछ कहा वो आज भी हम नहीं भूले, पर शायद वो भूल गए हैं। तो आप समझते हैं कि इमरान खान को दोबारा मौका मिला तो वो मुल्क में बेहतरी ला सकते हैं? जी बिल्कुल सारस, आपकी बात दुरुस्त है। खान साहब जब आए थे तो उन्होंने आने से पहले बहुत से वादे किए थे, बहुत से दावे किए थे और यही कहा था कि तब्दीली लेके आऊँगा, 3 महीने में मुल्क का नक्शा चेंज कर दूँगा। मगर ये सब बातें, ये सब दावे सिर्फ ज़बानी और कलामी थे। ऐसा कुछ मुल्क में होता हुआ हमने तो नहीं देखा। कोई भी जो है ना इस मुल्क से मुखलिस नहीं है। खान साहब को मौका मिलना चाहिए, जो अच्छी सियासत करे उसे मौका मिलना चाहिए, मगर सिर्फ अवाम के लिए और मुल्क के मफाद के लिए जो सियासत करे ना, उसे मौका मिलना चाहिए। टैक्स लगता है वो अवाम पे लगता है, हर तरीके से अवाम को जो है महंगाई की चक्की में भी पीसा जाता है, अवाम के ऊपर बोझ डाला जाता है। कराची जो है इस मुल्क की मईशत का जो है पहिया चलाता है। कराची से कारोबारी शख्सियात जो हैं वो दूसरे मुल्क जा रही हैं। वजह क्या है? दूसरा मुल्क जो हमारे बाद बना है वो कारोबारी शख्सियत को जो है पैकेज दे रहा है कि 3 महीने के लिए आओ, आपको बिजली में आपको सब्सिडी दी जाएगी, आप पे टैक्स नहीं होगा। 3-3 साल के लिए आपको सब्सिडी दे रहा है वो कारोबारी सनतकार लोगों को कि आओ सनतें लगाओ। वो लग रही हैं वहाँ पे, यहाँ से कारोबार सिमट के बाहर जा रहा है। क्यों?
وجہ یہی ہے کہ یہاں پہ مسائل ہی حل نہیں ہو رہے. ہر طریقے سے عوام کو، کاروباری شخصیت کو مسائل میں الجھا دیا گیا ہے. تو ثاقب صحیح ہے، نہ تو روٹی کپڑا اور مکان عوام کو ملا اور نہ ہی قرض اتاروں اور ملک سنواروں مہم کا کوئی فائدہ ہوا، اور نہ ہی نیا پاکستان اور تبدیلی کے دعوے دار اس شہر سے مخلص نکلے. تو پھر کون ہے اس شہر کا وارث؟ کیا یہ شہر ہے لاوارث؟ جی سارس، بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں. یہ جو مسائل ہیں یہ پیدا کرتا ہے جو پارٹی آتی ہے، جو سیاستدان آتا ہے، وہ اپنا ایک نعرہ لے کے آتا ہے. کوئی روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لاتا ہے، کوئی ملک قرض اتاروں ملک سواروں کا نعرہ لاتا ہے، کوئی لاتا ہے تبدیلی، نیا پاکستان. مگر کیا ہے، اس تمام چکی میں عوام پستی ہے. ہر پارٹی آتی ہے، اپنا نعرہ لگاتی ہے، اپنا سلوگن دیتی ہے، عوام کو لولی پاپ دیا جاتا ہے، عوام خوش ہوتی ہے، وہ اپنا کام نکالتے ہیں، چلتے بنتے ہیں. کراچی کو لولا لنگڑا کر دیا گیا ہے. ہر طریقے سے جو آتا ہے کھاتا ہے، نوچتا ہے، چلا جاتا ہے. کراچی کو کہا جاتا ہے سونے کا انڈا دینے والی مرغی. اگر عوام جس دن کھڑی ہو گئی اس شہر کی، تو یہ سیاستدان بھی صحیح ہو جائیں گے، یہاں کے ادارے بھی صحیح ہوں گے، محکمے بھی صحیح ہوں گے. اور ایک چیز میں آپ کو واضح کرتا چلوں، جس دن پاکستان میں قانون کی پاسداری شروع ہو گئی، قانون ایک ہو گیا سب کے لیے، اس دن یہ سارے مسائل صرف کراچی سے نہیں پورے پاکستان سے ختم ہو جائیں گے. جی ثاقب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. شہر قائد جو روشنیوں کا شہر کا ارادہ تھا، اب وہ اندروں میں ڈوبتا چلا جا رہا ہے. ایون کہ اسلام آباد، پشاور، کیپی گیٹ یہ ڈیولپ ہو رہے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے. لیکن جو کراچی اندھیروں میں ڈوبتا چلا جا رہا ہے، تو اس کی بہتری کون کرے گا؟ یہ بالکل سارا صحیح کہہ رہی ہیں آپ، مگر اس کی وجوہات جو ہیں دو ہیں. وفاقی حکومت ہو گئی یا صوبائی حکومت، یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ پورے ملک کو لے کے چلا جائے، ایک نظام ہو. مگر یہاں پہ جو ہے نظام جو ہے ابتر صورتحال ہے، نظام کو کوئی صحیح کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جی، جیسے کہ آپ جانتے ہیں مریم بلاول اور عمران خان اپنی پارٹی کے لیے تو یہ جلسوں میں بات کرتے ہیں، تو کیا یہ ملکی مفاد کے لیے ایک پلیٹ فارم میں نہیں آ سکتے؟ جی بالکل، میں آپ کی بات سے تائید کرتا ہوں. یہ اپنے مفاد کے لیے اپنے جلسے جلوسوں میں، اپنی ریلیوں میں، اپنے منشور کے لیے تو بات کرتے ہیں. جیسا کہ پاکستانی فورس کا شمار دنیا کی بہترین فورسز میں ہوتا ہے، جو ہماری حفاظت پہ مامور رہتے ہیں، چند سیاستدانوں نے انہیں بھی اپنی سیاست کا حصہ بنانے کی کوشش کی. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل، ہماری پاک افواج جو ہے ہمارے لیے فخر کی علامت ہے. ہماری سلامتی کے تمام چیزیں ان کے حوالے ہیں. مگر سیاسی جو لیول ہے، سیاستدان اس حد تک چلے گئے ہیں کہ ہماری مسلح افواج ہو گئی، پاک افواج ہو گئی، اس کو اپنی سیاست کا حصہ بناتے ہیں. کون کرے گا اس کی روشنیاں بحال، بلاول، مریم یا عمران خان؟ جی ناظرین، ہمارے پروگرام اب کیا ہوگا کہ آج کے مہمان تھے ثاقب صدیقی، جنہوں نے ہمیں خاصی سیاسی معلومات فراہم کی. پھر ملیں کسی نئے مہمان کے ساتھ. دیکھتے رہیں الوفا نیوز کراچی. خوشحالی آغاز ہے سانو میاں اتے ناز کا فرمان بنے گلے پاکستان. اس پر لائک اور سبسکرائب تو بنتا ہے. تھینک یو.